हाय मुसलमानों तुम्हारी किस्मत, वाय हो तुम पर, शर्म आती है तुम पर, अफसोस सवा अफसोस। तुम अपना माजी भुला बैठे, तुम अपना पास्ट भुला बैठे। तुम तो ऐसे ना थे। आज जो तुम्हारी ये सिचुएशन है, आज तुम्हारी जो ये हालत है, वो बयां करते हुए दिल रोता है। तुम तो ऐसे ना थे, तुम्हारी ऐसी औकात नहीं थी, तुम्हारी ऐसी वैल्यू नहीं थी। क्या थे तुम और क्या से क्या हो गए? आज किस दहाने पे आकर खड़े हुए हो तुम? आज तुम्हारा दुनिया में कोई नाम लेवा नहीं है, आज तुम्हारी कोई वैल्यू नहीं है, आज तुम्हें कोई पूछता नहीं है। क्या वजह है? तमाम दुनिया में इतनी बड़ी बड़ी रियासतें हुई, इतनी बड़ी बड़ी हुकूमतें हुई, एम्पायर बहुत ज्यादा हुए, बादशाह, सुल्तान, खलीफा, सम्राट, लेकिन आज किसी भी मामले में तुम्हारी कोई वैल्यू नहीं है। तुम सबसे ज्यादा पिछड़ गए, सबसे ज्यादा बैकवर्ड हो गए, सबसे ज्यादा नीचे तबके पर चले गए। जो एक तुम्हारा लेवल था वो किस हद तक नीचे चला गया। आज तरस आता है, वो दिन याद आते हैं। किसी ने कहा है कि थमता ना था किसी से सैले रवा हमारा। आज ये है कि बुरी तरह मार हो रही है, पीटा जा रहा है, गंदी नजरों से देखा जा रहा है, हर मामले में पीछे, बैकवर्ड, शेड्यूल कास्ट से, आदिवासियों से, हर मामले में बैकवर्ड। कोई नाम लेवा, कोई पूछा है? कोई तुम्हारा हामियो सानी है? कोई नहीं है। इसके पीछे क्या वजह है, क्या रीजन है? वजह और वजह सिर्फ आप हैं और कोई नहीं है। दिल के फपोले जल उठे सीने की आग से, इस घर को आग लग गई घर के चिराग से। कोई गैरों ने तुम्हारी ये सिचुएशन, ये कंडीशन, ये हालात पैदा नहीं किए। खुद तुम जिम्मेदार हो इन हालातों के। एजुकेशन के मामले में, इल्म के मामले में, पढ़ाई लिखाई के मामले में कहाँ हैं आप? खुद से पूछो। हर मामले में बैकवर्ड। पॉलिटिक्स के मामले में कोई है आपको सहारा देने वाला? कोई है आपको पूछने वाला? कोई है आपका हामियो सानी? कोई आपकी बात रखने वाला है? कोई वकील खड़ा कर दो, कोई डॉक्टर खड़ा कर दो, कोई इंजीनियर खड़ा कर दो, कोई आईएएस आईपीएस खड़ा कर दो। सोशियो इकोनॉमिकल, पॉलिटिकल, एजुकेशन में सबसे ज्यादा बैकवर्ड, सबसे ज्यादा पीछे। वजह क्या? वजह यह है कि आपने अपने हालात खुद नहीं सुधारे। अपने बच्चों को स्कूल का रास्ता दिखाने के बजाय थोड़ा सा होशियार हुए, थोड़े चंद पैसों के लालच में, चंद मुट्ठी भर पैसों के लालच में उसके हाथ में कसी दे देंगे, उसके हाथ में फावड़ा दे देंगे, हसिया दे देंगे, कुल्हाड़ी कांधे पर रखवा देंगे, जाओ जंगलों में जाओ, कमाई करके लाओ। 100, 200, 300, 400, 500, 1000 रुपए, 1500 रुपए भी कमा दिए, क्या होगा उससे? आज है कोई बड़े लेवल का आपकी सुनने वाला? कोई जज है? आईएएस आईपीएस है? कौन ये गद्दियां हासिल करेगा? कौन ये पोस्ट हासिल करेगा? किसको नसीब होंगी जब आप एजुकेशन के मामले में, इल्म के मामले में पीछे और पीछे रहते चले जाएंगे? आज बात होती है हम पीछे हैं, हमारे हालात बदतर हैं, हमारी कोई सुनता नहीं, हमारे ऊपर ये केस लगाए जाते हैं, हमारे ऊपर ये कानून लाया जाता है। अरे कानून क्यों ना लाया जाए? एजुकेशन के मामले में खड़ा करो अपना आईएएस, अपना आईपीएस, अपना जज, अपना वकील, अपना डॉक्टर, अपना इंजीनियर, अपना सिपाही, एयरवेज में, रेलवेज में, एयरफोर्स में, नेवी में, हर जगह, थल जल। तुम्हारे आईपीएस, तुम्हारे आईएएस क्यों नहीं है? क्या रीजन है? इकरा रब्बो का
अल्लाह ने फरमाया है इल्म हासिल करो, इल्म हासिल करते नहीं, बैकवर्ड हो जाओगे, पीछे चले जाओगे। क्या रीज़न है? यही रीज़न है कि आपने एजुकेशन को, आपने पढ़ाई लिखाई को पीछे छोड़ दिया। आज दुनिया चांद पे जा रही है, हमारे कम से कम 60 और 60 से ज़्यादा कंट्री हैं दुनिया में। गॉड ने, अल्लाह ने उनको तेल दिया, तेल की दौलत से नवाजा, सोना दिया, अंबार लगा दिए दौलत के। कहाँ हैं? झंडों में। हमारा तिरंगा, हमारा चांद, झंडों में चांद लगा बैठे। चांद पे कौन जाएगा? चांद पर कौन भेजेगा? दौलत के अंबार छुपाए बैठे हैं, दौलत के अंबार लगाए बैठे हैं। एक कोई लड़की अगर होती है कोई खूबसूरत, तो मिडल ईस्ट से कोई तानाशाह, कोई राजा, कोई हुक्मरान अनाउंस कर देता है एक रात की, मैं इसकी बेशुमार कीमत दूंगा, इसको मेरे पास भेजो। कहाँ है उनकी दौलत? एजुकेशन के मामले में बैकवर्ड। कौन नाम लेबा होगा? कौन नेता है तुम्हारा? कोई नहीं है। तो ऐसी डंडों से पिटोगे। आज चांद पे मालदीव के, मलेशिया के, पाकिस्तान के, अजरबैजान के, उज़्बेकिस्तान के, टर्की के और ना जाने कितने कंट्री के देश में उनके झंडे पर चांद तो लगा बैठे। चांद पे कौन भेजेगा अपना आदमी? चांद पे अपना रोवर, अपना रोबोट कौन भेजेगा? यूएस ने भेज दिया, चाइना ने भेज दिया, रूस ने भेज दिया, हमारे हिंदुस्तान ने भेज दिया। हिंदुस्तान सेकुलर कंट्री है, सभी का है, बुद्धिज्म का है, जैनिज्म का है, सिखिज्म का है, क्रिश्चियन का है, हिंदुओं का है, मुसलमानों का भी है। सब की तरफ से वो रोवर विक्रम चांद पर गया। वो जिस जगह पे लैंड हुआ उस जगह का नाम रखने की बात चल रही है। विक्रम जिस जगह पर लैंड हुआ नाम रखा जाएगा। कल को खुदा न खास्ता इंशाल्लाह ऐसा होगा, आना जाना तांता लगा रहा चांद पर, रूस के लोग जाएंगे। कौन है रूस के लोग? चर्च बसाएंगे, चर्च बनाएंगे, वहां पर ईसाई होंगे। यूएस के कौन लोग हैं? ईसाइयों की बस्तियां बसेगी, चर्च बनेंगे। रूस के कौन लोग हैं? ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन हैं, ऑर्थोडॉक्स चर्च बनेंगे वहां पर। हिंदुस्तान अपने बड़े बड़े मंदिर बनाएगा, अपनी संस्कृति को, अपने कल्चर को, अपने धर्म को प्रमोट करेगा। क्यों ना करे? भेज रहे हैं हर मामले में, एजुकेशन के मामले में, टेक्नोलॉजी के मामले में, साइंस के मामले में, पॉलिटिकल के मामले में, सोसाइटी के मामले में, एजुकेशन के मामले में आगे हैं, बैकवर्ड नहीं हैं। अपने बच्चों को पढ़ाई पढ़ाते हैं। चीन भेजेगा अपने लोगों को वहां पर, वो तो नास्तिक हैं, वहां पर नास्तिकता फैलाएंगे। बाद में मियाँ जब एहसास होगा, बाद में पिद्दी से पीछे जाएंगे वहां पर, फिर वहां पर जाकर के उत्पाद मचेगी। फिर वहां पर किसी का कहना नहीं चाहिए, बात कड़वी है, बुरी लग जाएगी। फिर वहां पर मंदिर तोड़े जाएंगे, फिर वहां पर चर्चों में धूम-धाम लड़ाइयां होंगी, फिर कोई मंदिर तोड़ के मस्जिद बनाई जाएगी, फिर ये उत्पाद होगा, फिर बाबरी मस्जिद जैसा हंगामा, मुकदमे चलेंगे, लड़ाइयां होंगे, दंगे फसाद होंगे, हंगामा आराई होगी, फिर ज्ञान वापी जैसा वहां पर हालात पैदा होंगे। क्यों नहीं भेजते वहां पर? क्यों अपने बच्चों को कॉलेज नहीं भेज? कॉलेज का रास्ता दिखाओ, स्कूलों का रास्ता दिखाओ। एक हाथ में उनके अगर कुरान हो तो दूसरे हाथ में कंप्यूटर भी होना चाहिए, पेन होना चाहिए, कलम होना चाहिए। ईमान की दौलत से माला माल हो, साइंस की दौलत से, टेक्नोलॉजी की दौलत से, साइंस की, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इतिहास, सोशियो इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, जब पकड़ बनाओगे तब आगे बढ़ोगे। दिमाग तो रह गया मंदिरों के बाहर, दिमाग तो रह गया मस्जिदों के मेंबर तक, तो चांद तक कैसे पहुंचोगे? अल्लाह सपोर्ट करेगा। अल्लाह ने अशरफुल मशरूकात बना करके भेजा है, अशरफुल मशरूकात बना करके भेजा है। तमाम जीन्स में, तमाम प्राणियों में ऊपर आला दर्जे का बनाकर भेजा, और ये खोपड़ी, ये दिमाग दिया है। क्यों यूज नहीं करते इसको?
اگر یوز نہیں کرو گے بیکورڈ ہو جاؤ گے، پیچھے ہو جاؤ گے، طاقت ہاتھ میں نہیں ہوگی، علم ہاتھ میں نہیں ہوگی، ڈنڈوں سے پٹتے رہو گے۔ کیا حالات ہو گئے پیدا، کہاں ہیں آپ؟ کیا کیا ایمپائر تھے، کیا کیا سلطنتیں تھیں، کیا کیا مطلب انجینئر تھے، بھول گئے، بھول بیٹھے، اپنے اتہاس کو بھول گئے۔ یہ میسج اگر دوسروں تک نہیں پہنچا سکے تو لعنت ہے تم پر، شرم ہے۔ ہم کچھ نہیں کر سکتے، ہمارا کچھ نہیں ہو سکتا۔ ارے چلو بھر پانی میں ڈوب تو مر سکتے ہو، مر جاؤ، ڈوب جاؤ، زہر کھا کے مر جاؤ اگر بچوں کو نہیں پڑھا سکتے۔ ایک نوالا کم کھا لو، ایک روٹی کم کھا لو، یہ ایک جوڑی کپڑے کم پہن لو، ننگے پیر پھر لو، بھوکے سو جاؤ، بچوں کو پڑھاؤ۔ پیسے بچا بینک میں رکھنے سے اچھا بچوں کو ایجوکیشن حاصل دو۔ خاندان میں ایک بچہ بھی اگر اوپر چلا گیا، آگے بڑھ گیا، اچھی پوسٹ پہ پہنچ گیا، اچھا علم حاصل کر لیا، پورے خاندان کو چمکا دے گا، پورے سماج کو چمکا دے گا، نام سوسائٹی کا روشن ہوگا، سماج کا نام روشن ہوگا، گاؤں ایریے کا، دیش کا نام روشن ہوگا۔ 10 بچے، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 بچے پیدا کرو گے، پھر رو گے کھانے کو نہیں ہے، پینے کو نہیں ہے، خرچے زیادہ ہیں، گورنمنٹ یہ ساتھ نہیں دے رہی ہے۔ کیا خاک ساتھ دے گی؟ 13 نمبر میں نے اس لیے کہا ہے کیونکہ ہم نے دیکھے ہیں 13 بچے پھر روتے ہیں پھٹی چروں کی بنا۔ پنچر کی دکان لگے گی، سبزی کے ٹھیلے لگیں گے، کپڑے کی دکان لگے گی، مونگ پھلی بھونیں گے۔ اللہ سے توبہ کر کے کہہ رہا ہوں، یہی حالات پیدا ہو جائیں گے اگر ایسی حالت ہوگی۔ تعداد بڑھاؤ، تعداد بڑھاؤ، کیا تعداد بڑھاؤ گے؟ اللہ نے وعدہ کیا ہے کھلانے پلانے کا، سب جانتے ہیں، تم کیا کر رہے ہو؟ پھر عورت کو مشین بنا کر کے چھوڑ دیا، دھوں دھاں۔ ارے خود دماغ سوچو، اللہ دینے والا ہے، اللہ کھلاتا ہے، اللہ پلاتا ہے، وہ سلاتا ہے، جلاتا ہے، وہ ساری چیزوں کا مالک ہے، ہم بھی جانتے ہیں، لیکن پھر بھی کچھ تو عقل کا استعمال کرو۔ وہ جو ایمپائر تھی، وہ جو بڑے بڑے سمراج تھے، کہاں گئے؟ مٹی میں مل گئے، ختم ہو گئے، کوئی نام لیوا ہے؟ جہالیت کی وجہ سے، کٹر پنتھی کی وجہ سے۔ کون کون انجینئر تھے؟ البتانی، بہت بڑے سائنس نکلے، بھول گئے انہیں، اپنا اتہاس پتہ نہیں ہے۔ ابن سینا، ابن بطوطہ، رشد، الخوارزمی، عمر خیام، تھبت ابن عرہ، یہ انجینئر تھے، یہ بڑے بڑے سائنسدان گزرے ہیں، انہیں بھول گئے، انہیں پڑھو گے نہیں تو یہی حالات ہوں گے۔ جابر ابن حیام، ابو بکر الرازی، الہیثم ابن زر، خلدون، بیتار، اور ابھی ہماری نگاہوں کے سامنے اے پی جے عبد الکلام، ان کو لوگ نہیں پڑھتے، ان کا کردار نہیں پڑھتے۔ ان کو سمجھو تب حالات سدھریں گے، نہیں تو بد سے بدتر ہوتے چلے جاؤ گے۔ کوئی نام لیوا نہیں ہوگا، نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے ایک دن۔ اے مسلمانوں، تمہاری داستان تک نہ ہوگی، داستانوں میں یہ حالات پیدا ہو جائیں گے، ڈنڈوں سے پٹو گے۔ یہ حالات پیدا کر دیے، رونا آتا ہے، دل کے آنسو روتا ہے، آنکھ ہماری لال ہوتی ہے۔ دماغ کیوں نہیں لگاتے؟ ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، ہونے دو، اور لعنت ہے، شرم آتی ہے تم پر اگر میرے اس میسج کو سبسکرائب کر دوسروں تک بھی نہیں پہنچا سکتے اس میسج کو۔ آخر کچھ تو عقل آئے۔ کیا حالات پیدا ہیں، کسی لائن میں آگے نہیں ہیں، بس آگے ہیں تو بھکاریوں کی لائن میں آگے ہیں بس، اور کسی لائن میں نہیں ہے۔ سب سے زیادہ بھکاری اگر ملیں گے، معاف کیجئے گا بات کڑوی ہے لیکن سچ ہے، کس میں ہے بھکاری سب سے زیادہ؟ جانتے ہیں آپ کون ہوتا ہے سب سے زیادہ؟ اللہ کے نام پہ دے دے، مسجد تو بنا لی پل بھر میں، ایمان کی حرارت والوں نے۔ مسجد تو بنا لی پل بھر میں، ایمان کی حرارت والوں نے، دل اپنا نمازی بن نہ سکا، دل اپنا
دل اپنا پرانا پاپی ہے برسوں میں نمازی بن نہ سکا. مسجد تو بنا لی پل بھر نے ایمان کی حرارت والوں نے. دل اپنا پرانا پاپی ہے برسوں میں نمازی بن نہ سکا. لڑائی لڑ رہے ہیں بے فالتو کی, گنڈئی گردی کر رہے ہیں, کچھ ہاتھ میں ہے پاور, پٹو گے برے حالات پیدا ہو جائیں گے, کچھ نہیں ملنے والا, کچھ حاصل وصول نہیں ہونے والا اگر ایجوکیشن کے معاملے میں پیچھے رہو گے. سمجھے؟ یہ میں نے جو انجینئر کے اور سائنسدانوں کے نام لیے ان کو پڑھو. آج نام لیتا ہے ان کا, کون سی بک پڑھیں؟ ہم بندے ماترم نہیں کہیں گے, ہم جنگل منگر نہیں کہیں گے, ہمارے ہاتھ سے بابری مسجد چھین گئی, گیان باپی جا رہی ہے. جائے گی جب کوئی ہے ہی نہیں سننے والا, جب کوئی ہے ہی نہیں ایجوکیٹڈ. چاند پہ پہنچو, چاند پہ کہاں پہنچ گیا ہمارا بھارت, بس گڑگان گائے جائیں گے بے فالتو کے. پٹائی تو لگے گی. کون کون سے سامراج تھے, کون کون سے ایمپائر تھے, حضرت عمر, حضرت علی, حضرت عثمان, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کیا سامراج تھے. خلافت امیہ, خلافت عباسیہ, اوٹومن ایمپائر, مغل ایمپائر, سب مٹی میں مل گئے. سلجوک ایمپائر, یہ حکومت کری اسپین پہ 800-900 سال, عیاشیوں کی وجہ سے, بد علمی کی وجہ سے اب مار پڑی, بھر بھر کے چھوڑا گیا, سمندر کے شبوں سے بھر بھر کے بہت صحراؤں میں, افریقہ کے جنگلوں میں مار مار کے پھینکا گیا, ساری پر کچے اڑا دیے حکومتوں کے. کہاں گئے؟ سلجوک, اوٹومن ایمپائر, مغل ایمپائر, ساری امیہ, عباسیہ خلافت, یہ ایمپائر سب کہیں نام لیوا ہیں؟ کوئی نام لیوا نہیں ہے. بہت سارے ایمپائر گزرے, مٹی میں مل گئے, تھمتا نہ تھا کسی سے سیلیں روا ہمارا. آج یہ حالت ہو گئی, قدموں کی دھول بنی بیٹھی. میسج اگر کسی کو نہیں پہنچا سکے, لعنت ہے تم پر.